अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग। आज बच्चों हम सूरह नमल के बारे में पढ़ेंगे जो कि आपके सिलेबस की 7वीं सूरत है। ठीक है। सूरह नमल जो है उसकी भी आयात का तर्जुमा जो है वो इंक्लूड नहीं है आपके सिलेबस में, जस्ट चैप्टर रीडिंग है। तो बच्चों सूरह नमल के बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी। आप लोगों को पता ही है कि नमल का मायने होता है चूंटी। ठीक है। कुरान मजीद में और भी कुछ सूरतें ऐसी हैं जिनके नाम जानवरों और हशरात वगैरह के नामों पर रखे गए हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दुनिया की बहुत सी नेमतों और वसाइल से नवाजा था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने नहायत आजिज़ी और फरमाबरदारी के साथ अपनी जो ज़िंदगी थी वो बसर की थी। ठीक है। हज़रत सुलेमान का वाक़या हम सबको पता ही है कि जब वो चूंटियों की वादी में से गुज़रे थे तो क्या हुआ था। ठीक है, वो मैं आपको आगे भी बता देती हूँ। इसके बाद ये है कि हज़रत सुलेमान और इनके वालिद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम इन लोगों के लिए नमूना हैं जिन्हें अल्लाह ताला दुनिया की नेमतें, वसाइल या इक़्तिदार मतलब ये कि हुकूमत जो है वो अता फरमाता है। अब हम ज़रा पढ़ लेते हैं कि सूरह नमल में जो एक वाक़या है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से रिलेटेड है, वो ये है कि जब वो चूंटियों की वादी पर से गुज़रे तो एक चूंटी ने कहा, ए चूंटियों अपने बिल्लों में दाखिल हो जाओ, सुलेमान अलैहिस्सलाम और इनका लश्कर तुम्हें कुचल ना दे और इनको ख़बर भी ना हो। किनको ख़बर ना हो? हज़रत सुलेमान और उनके लश्कर को। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चूंटी की इस बात पर मुस्कुराए और उन्होंने अर्ज़ किया, ए मेरे रब, मुझे तू तौफीक अता फरमा कि मैं तेरी नेमत का शुक्र अदा करूं। ठीक है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये खूबी दी थी कि वो अल्लाह के हुक्म से जितने भी जानवर थे, जितने भी हशरात थे, जिन थे, उन सब की जो बोलियां थी वो समझ जाते थे। तो आज हम सूरह नमल के बारे में पढ़ेंगे। सूरह नमल बच्चों पारा नंबर 19 का एंड है और 20 का स्टार्ट है। मतलब ये कि पारा नंबर 19 और 20 में वाक़या है। तरतीबी नंबर 27 है और ये मंजिल 4 का एंड है और 5 का स्टार्ट है। सूरह नमल मक्की सूरत है। इसमें 93 मतलब 93 आयात हैं। तारू पढ़ लेते हैं। नमल का मायने चूंटी है, मैं ये आपको बता चुकी हूँ। इस सूरत की आयत 18 में हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया गया है कि जब वो चूंटियों की वादी के पास से गुजरे थे। कौन सा वाक़या मैंने आप लोगों को अभी आपके साथ इसलिए स्टार्ट में डिस्कस कर लिया था ताकि आप लोगों को टॉपिक समझने में आसानी हो, इसलिए इस सूरत का नाम सूरह नमल है। सूरह नमल पिछली सूरतुल शोरा के फ़ौरन बाद नाजिल हुई। सूरह नमल का खुलासा इस्लाम के बुनियादी अकायद और कुफर के बुरे नताइज का बयान है। अब इसके मज़ामीन की तरफ आ जाते हैं। मज़ामीन में है सूरह नमल के आगाज़ में कुरान मजीद से हदायत हासिल करने वालों की सफ़ात बयान की गई हैं। फिर हज़रत मूसा, हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वाक़यात बयान हुए हैं। ठीक है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या ज़्यादा तफसील से बयान किया गया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। अल्लाह ताला ने हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम को दौलत, हुकूमत और शान शौकत से नवाजा था और बहुत से मोजज़ात अता फरमाए थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के इंतहाई शुक्रगुजार बंदे थे। ये मैंने आप लोगों को पहला जो डिटेल थी उसमें ही ये सारा आप लोगों को डिस्क्राइब कर दिया है। कायनात में फैली हुई अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियाँ बहुत मौसर अंदाज में बयान की गई हैं, जिनसे अल्लाह ताला की वहदानियत, अल्लाह ताला के एक होने का सबूत और कुदरत साबित होती है। सूरह नमल के आखिरी दो रुकुओं में आखिरत का इनकार करने वालों को समझाया गया है क़यामत की इलामात, इसके दलाइल, इस दिन के अहवाल। किसके? क़यामत के दिन क्या होगा और क़यामत के दिन अच्छे और बुरे लोगों के अंजाम के बयान पर सूरत का इख्तिताम फरमाया गया है। अब हम इसके इल्मी व अमली नकात की तरफ चलते हैं।
سورہ نمل کا مطالعہ کرنے سے جو اہم علمی و عملی نکات معلوم ہوتے ہیں ان میں سے کچھ یہ ہیں۔ نمبر 1 ہے نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا اور آخرت پر یقین کامل رکھنا بھی اصل کامیابی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرح ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہوئے زندگی گزارنی چاہیے۔ ہماری تمام ذہنی اور جسمانی صلاحیتیں اور دنیا کی تمام نعمتیں اللہ تعالیٰ کا فضل ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی لاچار اور پریشان حال لوگوں کی فریاد سنتا ہے، اس لیے ہمیں ہر مصیبت میں صرف اللہ تعالیٰ کو پکارنا چاہیے۔ رزق عطا فرمانے والا اللہ تعالیٰ ہے، ہمیں حرام طریقوں سے رزق حاصل کر کے اللہ تعالیٰ کو ناراض نہیں کرنا چاہیے۔ حق کا انکار کرنے والے مردوں، بہروں اور اندھوں کی طرح ہیں جنہیں قرآن مجید سے کوئی نصیحت حاصل نہیں ہو سکتی۔ دین کی دعوت دینے والوں کو قرآن مجید کے ذریعے لوگوں کو خبردار کرتے رہنا چاہیے۔ آخری ہے، ہم جو اعمال بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ان کی خوب خبر ہے اور قیامت کے دن ان کا فیصلہ ہو جائے گا۔ اب ہم اس کی مشق کی طرف چلتے ہیں تو اس کی مشق پہ آ جائیں، پیج نمبر 99 اوپن کر لیں۔ پہلا سوال ہے، درست جواب کی نشاندہی کیجیے۔ نمل کا معنی ہے چونٹی۔ سورہ نمل میں سب سے تفصیلی تذکرہ ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کا۔ دین کی دعوت دینے والے لوگوں کو خبردار کرنا چاہیے قرآن مجید کے ذریعے۔ سورہ نمل کے شروع میں ان لوگوں کی صفات بیان کی گئی ہیں جو ہدایت حاصل کرتے ہیں قرآن مجید سے۔ ہمارے اعمال کا فیصلہ ہوگا قیامت کے دن۔ بچوں اگلا سوال ہے، مختصر جواب دیجیے، سورہ نمل کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ تو آپ پیج ٹرن کر لیں، یہاں سے آئے گا نمل کا معنی چونٹی۔ اس سورت کی آیت 18 میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا گیا ہے جب وہ چونٹیوں کی وادی کے پاس سے گزرے تھے، اس لیے اس سورت کا نام سورہ نمل ہے۔ اگلا ہے، سورت نمل کا خلاصہ لکھیے۔ نیکسٹ ہے، سورہ نمل کا خلاصہ اسلام کے بنیادی عقائد اور کفر کے برے نتائج کا بیان ہے۔ آگے ہے، سورہ نمل کے اہم علمی و عملی نکات میں سے 2 تحریر کیجیے۔ تو اس میں سے ہم کر لیتے ہیں، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا اور آخرت پر یقین کامل رکھنا ہی اصل کامیابی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرح ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہوئے زندگی گزارنی چاہیے۔ ہماری تمام ذہنی اور جسمانی صلاحیتیں اور دنیا کی تمام نعمتیں اللہ تعالیٰ کا فضل ہیں۔ ایک اور کر لیتے ہیں، دین کی دعوت دینے والوں کو قرآن مجید کے ذریعے لوگوں کو خبردار کرتے رہنا چاہیے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، سورہ نمل میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر کس طور پر آیا ہے؟ تو بچوں یہ یہاں سے آ جائے گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ زیادہ تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو دولت، حکومت اور شان و شوکت سے نوازا تھا اور بہت سے معجزات عطا فرمائے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے انتہائی شکر گزار بندے بھی تھے۔ آگے چلتے ہیں اس کے اگلے سوال کی طرف۔ اگلا سوال ہے، پیج ٹرن کر لیجئے، تفصیلی جواب دیجئے، سورہ نمل پر ایک مفصل مضمون تحریر کیجئے۔ تو وہی آپ شروع سے لکھ دیں گے۔ یہ پارہ نمبر 19-20 میں ہے، ترتیبی نمبر 27 ہے، منزل 4 اور 5 ہے، مکی ہے، 93 آیات ہیں۔ پھر اس کا تعارف لکھ دیں گے، پھر اس کا خلاصے کی ہیڈنگ دیں گے، پھر مضامین لکھیں گے۔ ٹھیک ہے، پہلے آ جائے گا سورہ نمل کے آغاز میں، ٹھیک ہے، یہ لکھیں گے۔ پھر آپ بنا لیجئے گا ہیڈنگ انبیاء کا ذکر، ٹھیک ہے۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ، 3 پوائنٹ بن گئے۔ آگے پھر آپ لکھیں گے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، ٹھیک ہے، اور پھر لکھیں گے سورہ نمل کے آخری رکوع۔ پھر اس کے بعد آپ اس کے علمی و عملی نکات لکھیں گے۔ امید ہے بچوں آج آپ کو سورہ نمل
جو ہے وہ بہت تفصیل سے میں نے اس کے بارے میں آپ لوگوں کو پہلے انٹروڈکشن بتایا، پھر میں نے اس کے بارے میں آپ لوگوں کو پڑھایا۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا، اور زیادہ سے زیادہ دیکھیے گا تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔